बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि कराची में पीआईए के तैयारे की तबाही के जिम्मेदार पायलट थे। तैयारा 100% फिट था। दोनों पायलट्स ने एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की हिदायत को नजरअंदाज किया। निहान परवाज की बजाय कोरोना वायरस पे था। तैयारा हादसे की अबूरी रिपोर्ट कौमी असेंबली में पेश कर दी गई है। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान कहते हैं पीआईए में सियासी भर्तियां होती रही, 40% पायलट्स की डिग्रियां तक जाली हैं। हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं। हादसे के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त एक्शन लेंगे। कराची तैयारा हादसे के जिम्मेदार पायलट करार। एयर ब्लू और भोजा एयर के हादसात भी पायलट की गलती की वजह से हुए। तैयारे के पायलट तिब्बी तौर पर फिट थे। जहाज में परवाज के लिए 100% फिट था। जहाज ऑटो लैंडिंग पर लगा हुआ था। लैंडिंग के वक्त बुलंदी भी मुकर्ररा हद 2000 फीट के बजाय 7220 फीट थी। एयर कंट्रोलर ने 3 बार पायलट की तवज्जो ऊंचाई की जानिब दिलवाई, जिससे नजरअंदाज कर दिया गया। ये बातें वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने तैयारा हादसे की अबूरी रिपोर्ट कौमी असम्बली में पेश करते हुए बताई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक बदकिस्मत तैयारा फजाई परवाज के लिए 100% फिट था। कैप्टन और मुआवन पायलट तजर्बेकार थे। तिब्बी तौर पर परवाज उड़ाने के लिए फिट भी थे, जबकि इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक और रिकॉर्ड के मुताबिक जहाज उस वक्त 7220 फुट की बुलंदी पर। गुलाम सरवर खान ने बताया कि पायलट्स के दिमाग पर कोरोना सवार था। मना करने के बावजूद तैयारा लैंड कराया, जिससे इंजन मुतासिर हुए। पायलट और को पायलट फोकस्ड नहीं थे, उनके ज़हन पे कोरोना सवार था। उनकी फैमिली मुतासिर थी। जो दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, लेकिन जो हयात हैं और जिम्मेदार हैं वो हिसाब किताब से बच नहीं पाएंगे। गुलाम सरवर खान ने एतराफ़ किया कि पीआईए में सियासी भर्तियां होती हैं। 860 में से 262 पायलट्स की डिग्रियां तक जाली थी, जिसके बाद हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं। कि हम दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है कि हमारे पायलट्स, जिसमें से 262 आउट ऑफ 860 30% आल, उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं। वजीर हवाबाजी ने बताया कि पीआईए की निजकारी नहीं, इसकी रीस्ट्रक्चरिंग होगी। सेक्रेटरी जनरल पाल्पा इमरान नारजो का कहना है कि कोरोना की वजह से पूरी दुनिया परेशान है। अगर 2 पायलट इस पर बात कर रहे थे तो इसको इशू नहीं बनाना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि अभी बहुत सारी बातें सामने आना जरूरी हैं। जबकि 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में उनका मजीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। रिपोर्ट नहीं होती, आई एम सॉरी, ओवर कॉन्फिडेंस कुछ नहीं था। मिस्टेक जरूर हुई थी, और मिस्टेक जो थी वो कहाँ से शुरू हुई, ये लोग से कातर हैं। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करता हूँ कि अगर 10 मील के ऊपर एक 3000 फीट पायलट होना चाहिए था, वो 9 फीट वहाँ क्या कर रहा था? तो ये हम जब एक इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट करते हैं ना, तो ये प्रोसेस बहुत पीछे से शुरू होता है। इंटरनेशनल प्रैक्टिस जो सिविलेशन की प्रैक्टिस है उसको अप्लाई किया जाए और बोर्ड उसके मुनासबत से बनाया जाए, ताकि पूरी इन्वेस्टिगेशन को सही कैरी आउट किया जाए। तो मैं इस सिलसिले में इससे ज्यादा यही कह सकता हूँ कि यही की कैपेबिलिटी थी और वही आई है, इससे ज्यादा कुछ नहीं आई है। क्योंकि ऐसी इन्वेस्टिगेशन सिर्फ इस वजह से नहीं की जाती कि इसमें सिर्फ कसूरवार किसी को ठहराया जाए, बल्कि ऐसी इन्वेस्टिगेशन इस वजह से की जाती है कि अपने सबसे जो मुकद्दम या बड़ी चीज होती है कि नेक्स्ट फ्यूचर को कैसे सेव किया जाए। तो अभी तक तो आई एम सॉरी टू से कोई ऐसी चीज हमारे सामने नहीं आई, और अभी भी कई सवालात ऐसे हैं जिनका जवाब ही नजर नहीं आ रहा है। और अल्लाह ताला माफ करे, अगर इसी चीज को वजह बना के ये चीज की गई है, तो फिर इसका मतलब है कि बहुत सी चीजें और अभी सामने आएंगी। और जब भी हमने कहा था कि हमें प्रॉपर लोग चाहिए जो इस बोर्ड में बैठ के इन्वेस्टिगेशन करें, क्योंकि कोई ना कोई वजह तो होती है एक्सीडेंट और इंसिडेंट्स की, हमें पहले उस वजह तक तो पहुंचने दें ताकि हम नेक्स्ट उस वजह को एड्रेस कर सकें। अब आपने जैसे ये बात कही, तो मुझे एक बात बताएं, कोरोना तो एक ऐसा वायरल आया हुआ है जिसकी वजह से पूरी दुनिया ही परेशान है। अगर ये 2 पायलट परेशान थे तो इसमें कौन सी अनहोनी की बात हो गई? मैं आपको अर्ज करता चलूं, 450 के करीब पीआईए के अंदर पायलट्स हैं, जिसमें से 6 पायलट्स की डिग्री की वेरिफिकेशन का प्रॉब्लम आया था पिछले 1.5 से 2 साल के अंदर। वो 6 के 6 पायलट पीआईए से निकाल दिए गए। पाल्पा ने कोई अपना रिएक्ट नहीं किया, और न ही हम ऐसे लोगों को सपोर्ट करते हैं। हाँ, अगर कोई खुद जाके किसी सूरत में अपने आप को प्रोटेक्ट करता है और अपनी डिग्री के लड़ता है तो वो उसका राइट है, हम उसको नहीं रोक सकते, लेकिन पाल्पा इस मामले में कभी नहीं आती। कराची तैयारा हादसे के 32 दिन बाद शहीद अहमद मुश्तबा और अब्दुल कयूम की मैयत का मामला हल हो गया। छिपा सरदखाने से 30 मई को गलती से शहीद अब्दुल कयूम की मैयत की जगह अहमद मुश्तबा की मैयत लवाहिकीन के हवाले की गई। कराची तैयार हादसे के 32 दिन बाद शहीद अहमद मुश्तबा और अब्दुल कयूम की मैयत का मामला हल हो गया।
چھیپا سردخانے سے 30 مئی کو غلطی سے شہید عبدالقیوم کی میت کی جگہ احمد مجتبہ کی میت لواحقین کے حوالے کی گئی۔ اور اب آپ کو بتائیں، پشاور میں شہری کو بہانہ کر کے تشدد کا نشانہ بنانے والے تینوں پولیس اہلکاروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایس ایس پی آپریشن ظہور بابر آفریدی نے ایس ایچ او تہکال شہریار کو معطل کر دیا۔ ظہور بابر آفریدی کا کہنا ہے کہ حد سے تجاوز کرنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ جیسے یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے تو اس میں ہمارے انسپیکٹر جنرل اور سی سی پی او اور میں نے بذات خود ایس ایس پی آپریشن اس کا بہت سختی سے نوٹس لیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پولیس جو ہے عوام کے نہ صرف جان و مال کے تحفظ کی ضامن ہے بلکہ اس کے ساتھ ان کی عزت اور آبرو کی بھی ضامن ہے۔ جو اس میں اہلکار ملوث تھے، اے ایس آئی ظاہر اللہ، توصیف اور دو کانسٹیبل، ان کے خلاف میں نے فوری طور پہ ایکشن لیا ہے، ان کو سسپینڈ کیا اور ان کے خلاف ہم ضابطۂ فوجداری کے تحت اور جو پولیس ایکٹ ہے اس کے انڈر ہم ایف آئی آر درج کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایس ایچ او تاکال کو پورے پہ میں نے ابھی سسپینڈ کیا ہے۔ عمران خان صاحب کی حکومت کے دور میں کیا گیا، اس کی کوئی نظیر اس سے پہلے نہیں ملتی۔ ہم یہاں یہ درست کہا، ایک پی ٹی آئی کے کسی دوست نے بھی یہ بات کی، میری بہن نفیسہ شاہ صاحبہ نے بھی ابھی بات کی، ہم یہاں پہ ایک دوسرے کے گریبان پھاڑنے تو نہیں آتے، ایک دوسرے کی بے عزتی کرنے کا مینڈیٹ لے کے تو ہم یہاں نہیں آتے۔ لوگوں نے ہمیں اس لیے ووٹ تو نہیں دیا کہ ہم ہر وقت ایک دوسرے کے اندر کیڑے ڈالیں، کیڑے نکالیں۔ تنقید کرنی چاہیے، تنقید ہونی چاہیے، لیکن تنقید تو تب کرے جب کوئی سننے والا ہو، کوئی بات پہ عمل کرنے والا ہو، کوئی تجویز لینے والا ہو۔ ایسا کوئی بندوبست یہاں موجود نہیں ہے۔ ٹھیک کہا ہے یہاں پہ نفیسہ شاہ صاحبہ نے کہ ایک ایسے وقت پہ جب ہم ایٹ وار ہیں، افواج کام کر رہی ہیں، جوڈیشری کام کر رہی ہے، ہیلتھ کیئر والے جو ہیں وہ دن رات کام کر رہے ہیں، ریسکیو والے، پولیس کام کر رہی ہے، آپ نے پارلیمنٹ کا لاک ڈاؤن کر دیا۔ لوگ یہ سوچنے میں حق بجانب ہیں کہ لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں، کیا سیاسی قیادت کی جانیں پاکستان کے عام لوگوں سے زیادہ قیمتی ہیں؟ کتنا خوف ہے کرونا کا کہ ہم یہاں بات نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، لیکن جب حالت جنگ میں قومیں ہوتی ہیں تو اگر واقعی جمہوریت ہو، واقعی وہاں پہ پارلیمنٹ فنکشنل ہو، تو پھر وہاں پہ پارلیمنٹس کا لاک ڈاؤن نہیں کیا جاتا۔ سچ یہ ہے کہ پاکستان میں جمہوریت نہیں۔ کوئی اس بات کو جلدی مان گیا ہے، کوئی اس بات کو اب مان رہا ہے، کوئی تھوڑے دن بعد مان جائے گا۔ ویسے تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے بہت بڑے بڑے اعزازات حاصل کیے ہیں پاکستان کی تاریخ میں، لیکن جو کمال کیا ہے وہ یہ کہ آپ نے وہ وعدے کیے اور وہ نعرے لگائے جن کی تکمیل کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ آپ نے 90 دن میں کرپشن ختم کرنی تھی، آپ نے 1 کروڑ نوکریاں دینی تھی، آپ نے 50 لاکھ گھر بنانے تھے، آپ نے سارے چوروں کو، اور ظاہر ہے کہ سارے چور بقول آپ کی اپوزیشن میں ہیں، ان کو الٹا لٹکا کے ان کے پیٹ پھاڑ کے اس میں سے قومی دولت نکالنی تھی، اور آپ نے پاکستان میں انصاف کا دورہ کر دینا تھا۔ یہ تھا آپ کا سلوگن، اور آپ نے پاکستان کی اکانومی کو رائز کرنا تھا، اور آپ کے لیڈر فرماتے تھے اور بار بار یہ بھاشن دیتے تھے کہ جب غربت بڑھ جائے تو سمجھ لو کہ وزیر اعظم چور ہے۔ وہ فرمایا کرتے تھے اور وہ باقاعدہ نقلیں اتارتے تھے کہ کشکول لے کر پھرتے ہیں اور مجھے شرم آتی ہے، میں تو خودکشی کر لوں گا۔ اللہ نہ کرے وہ کبھی خودکشی کریں، لیکن آپ نے پاکستانی قوم کو خودکشیوں پہ مجبور ضرور کر دیا۔ آپ یہ دیکھیے، اب 2 سال ہو گئے آپ کو آئے، آپ کو مقابلہ کرنا تھا بھوک کا، بے روزگاری کا، غربت کا، ناانصافی کا۔ آپ کو مقابلہ کرنا تھا انڈین ایگریشن کا، آپ نے مقابلہ کیا صرف اپوزیشن کا، اور اس کے بعد اس آزاد میڈیا کا جو آپ پہ تنقید کرتا ہے۔ آپ نے یہ بھی نہیں سوچا کہ یہ وہی لوگ ہیں جو آپ کی حکومت لانے والوں میں شامل تھے، آپ نے ان کو بھی ٹارگٹ کر دیا۔ آج میر شکیل پابند سلاسل ہے، تو جنگ اور جیو تو آپ کا سب سے بڑا سپورٹر تھا، تب وہ ٹھیک تھے، آج وہ غلط ہے۔ آپ نے جیلیں بھر دی اپنے مخالفین سے، ہمیں آپ نے چور ڈکلیئر نوٹیفائیڈ کر دیا، آپ کی نظر میں ہم سب چور ہیں۔ مجھے بتائیے اس سے پاکستان کو کیا ملا؟ آپ نے کرپشن کی رقم جو آپ بتاتے تھے، کون سا ٹکا آپ نے ریکور کیا؟ آپ کے حالات یہ ہیں کہ بجٹ سر پہ ہے، شہباز شریف کو پکڑنے کا بڑا شوق تھا، بجٹ گزار لیتے،
آپ میں اتنی قوت برداشت بھی نہیں ہے. آپ نے قائد حزب اختلاف کو وہاں پہ لے جا کے جیل کے کنارے پہ کھڑا کر دیا ہے. اب عدالت سے وہ ضمانت پر ہیں, کورونا کا وہ مقابلہ کر رہے ہیں. ہم میں باری باری سارے اپنی باری دے آئے ہیں, تو جناب چیئرمین باری دے کے پھر یہیں کھڑے ہیں, پھر بھیج دیں گے باری دے کے پھر واپس آ جائیں گے. آپ کو یہ حقیقت پتہ نہیں لگتی کیا؟ مجھے پیپلز پارٹی والوں کو اس وقت خوش نہیں کرنا, لیکن ریالٹی یہی ہے کہ اگر ضیاء الحق کا بدترین مارشل لا پیپلز پارٹی کو ختم نہیں کر سکا تو پھر کسی سیاسی حقیقت کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. یہ سچ ہے. میں اس وقت پیپلز پارٹی کے بڑے بدترین نقادوں میں تھا. سیاسی طور پہ اب بھی اختلاف ہے, ضیاء الحق کے خلاف تھا, لیکن خوش بڑے دل میں ہوا کرتے تھے. پیپلز پارٹی نظر ہی نہیں آتی تھی, نظر ہی نہیں آتی تھی کہیں پیپلز پارٹی. اور جب محترمہ آئی تو مجھے وہ دن یاد ہے 10 اپریل 86 کا. ہر طرف پیپلز پارٹی کی اور ہماری مخالفت کے نعرے لگ رہے تھے اور ہمارا کچھ نہیں تھا. یہ عوامی طاقت ہے. آپ کو پتہ ہے آپ کے ساتھ ہی ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے. اور یہ اس کی انڈیکیشنز بڑی واضح ہیں. کل جو راجہ ریاض صاحب اور خواجہ شیراز صاحب نے گفتگو کی کیپٹل ٹاک میں, وہ پرانے پارلیمنٹیرینز ہیں, وہ مذاق ہے. آپ کے وزراء جو ایک دوسرے کے بارے میں آ کے میڈیا پہ بات کرتے ہیں, یہ تو کبھی تماشا دیکھا ہی نہیں ہے کہ صوبے کا وزیر مرکزی وزیر کو ابیوز کر رہا ہے, مرکزی وزیر اپنے پارٹی کے 2 لیڈرز کو ٹارگٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ انڈیکیشنز بڑی کلیئر ہو گئی ہیں. تو میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, ہم نے آپ کو نہیں گرانا, ہم نو کانفیڈنس نہیں لا رہے. آپ کا یہ خیال ہے کہ ہمیں مقدمات میں پھانس کے ہمیں انگیج رکھیں انگیج. لیکن میں آپ کو بتاؤں, آپ کمبل کو چھوڑیں گے, کمبل آپ کو نہیں چھوڑے گا. حکمرانی کا کمبل آپ کی جان نہیں چھوڑے گا, جان چھڑائیں گے. اور دوسری بات یہ اب سب پر آتی ہے کہ جتنی تذلیل ہم نے وزراء اعظم کی ہے, جو اس ملک میں فیشن ہے, وہ وقت آنے والا ہے کہ وزارت عظمیٰ دینے والے وزارت عظمیٰ لے کے پھریں گے, لینے والا کوئی نہیں ہوگا, کوئی نہیں ہوگا. کون وزیر بنے بھائی؟ کیا ضرورت ہے وزیر بننے کی؟ 5 سال زندگی داؤ پہ لگاؤ, اپنے بچوں کا وقت برباد کرو. ایک بار پھر آپ کے پیغامات پیش چلیں گے. قومی اسمبلی کا اجلاس جاری ہے. خواجہ سعد رفیق اظہار خیال کر رہے ہیں. آپ بھی مصنوعی طور پہ کچھ کر لیتے, آپ سے تو مصنوعی طور پہ بھی کچھ نہیں ہوا. آپ کے 2 سال میں آپ نے ہمارے 5 سال جتنا قرض لیا. ہمارا قرضہ تو لگا ہوا نظر آتا ہے, جگہ جگہ پہ اس کے آثار اور نشان ہیں. آپ نے یہ قرضہ لے کے کہاں رکھا ہے؟ اگر کل کسی نے آپ سے پوچھا رسیداں کڈو, حساب دیو, تو کیا کریں گے؟ تو پھر رسیدیں دکھانی پڑیں گی نا, پھر حساب بھی دینا پڑے گا. تو یہ آپ کے حالات ہیں. میں آپ سے صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ 1 کروڑ گھر آپ نے کیا دینے تھے اور 50 لاکھ نوکریاں کیا دینی تھی. ہزاروں بے گھر ہو چکے ہیں, لاکھوں بے روزگار ہو چکے ہیں. میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جناب مہربانی کریں, پاکستان کے بارے میں اب بھی سوچ لیں. حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں, مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا سلوشن کیا ہے. اچھا آپ اس لیے خوش ہیں, میں نے ان کے ایک فیڈرل منسٹر کو سنا, ہمارے سوا کوئی آپشن نہیں ہے. یہ غلط فہمی نکال دیں, آپشن تو ہر وقت ہوتے ہیں, پر اس پر ایک مشکل ہے کہ آپ کے سوا جو آپشن ہو سکتا ہے ہم اویلیبل نہیں ہیں. اس بار مزے کی بات یہ ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے علاوہ آپشن نہیں ہے, یہ بھی اویلیبل نہیں ہے, ہم بھی اویلیبل نہیں ہیں. یہ بڑی خطرناک بات ہے. اور میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, نہ چاہتے ہوئے یہ سچویشن پاکستان میں جمہوریت کو ڈیریل کر سکتی ہے. آپ ادھر لے کے جا رہے ہیں, اور بہتر یہ ہے کہ اگر آپ سے نہیں چلتا تو میں بڑے سافٹ ورڈز یوز کرتا ہوں, آپ NDMA کے سپورٹ کر دیں, نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے سپورٹ کر دیں, کیونکہ وہ NDMA کے جو سربراہ ہیں میں انہیں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. اوگرا نے گیس قیمتوں سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اوگرا نے متعلقہ فریقوں سے 3 دن میں تحریری تجاویز بھی طلب کر لی ہیں.
CNG एसोसिएशन ने गैस की कीमतें बढ़ाने की मुखालफत कर दी है। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने गैस की कीमतों में 100% इजाफे की दरख्वास्त दे रखी है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं। आम खबर से ओगरा ने गैस कीमतों से मुतालिक फैसला महफूज कर लिया है। ओगरा ने मुतल्लिका अफ्रीकन से 3 दिन में तहरीरी तजावीज़ तलब कर ली है। CNG एसोसिएशन ने गैस की कीमतें बढ़ाने की मुखालफत कर दी है। इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी और BNP के रहनुमाओं की मुलाकात में वफाकी हुकूमत अलहदगी के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर मुशावरत की गई है। तो आपको अपडेट कर रहे हैं। इस्लामाबाद में पीपल्स पार्टी और BNP के रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। मॉनसून बारिशें शुरू होने को हैं, ताहम कराची के बरसाती नाले ताहाल कचरे से भरे पड़े हैं। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं इरफान अब्बासी से। जो इरफान, हमें अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मानसून का सीज़न शुरू होने को, लेकिन अभी तक जो बरसाती नाले उनकी सफाई के ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही है, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से इस मरतबा 20% तक बारिश ज़्यादा होने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। ताहम नालों की जो सूरत हाल है उस पर किसी भी बल्दियाती जो इदारा है उसकी तवज्जो नहीं है। ये कचरे से अटे हुए हैं नाले, जगह जगह आप देख सकते हो कि कचरा जो है वो पड़ा हुआ है। यहाँ पर जो शॉपर हैं उनकी यहाँ पर बहुतात है, और ये सूरत हाल इससे पहले भी जो है वो मुतादिद दफ़ा जो है वो मीडिया उजागर कर चुका है। अगर बारिश होती है तो ऐसी सूरत में जो पानी है वो सड़कों पर आ जाएगा, सड़कें डूब जाएंगी। गुज़िश्ता दिनों जो चारों चेयरमैन थे उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई थी, और इन्होंने तमाम जो इल्ज़ाम है वो सीधा हुकूमत के ऊपर धर दिया था। ताहम ज़रूरत इस बात की है कि जो बल्दियाती इदारे वो इस जानिब तवज्जो दें, नालों की सफाई करें, पेशगी इक़दाम किए जाएँ, ताकि गुज़िश्ता साल जो सूरत हाल पेश आई थी, शहरियों को जिस मुश्किलात का सामना करना पड़ा था, वो मुश्किलात का सामना उन्हें दोबारा ना करना पड़े। साथ ही ये भी बताता चलूँ कि इस वक्त जो बड़े बरसाती नाले हैं वहाँ की सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ मुतादिद जगहों पे पानी रुक चुका है, पानी आगे नहीं जा रहा है, और अगर यही सूरत हाल बरकरार अपडेट करने के लिए। सांगला हिल के नवाही गांव चक नंबर 123 में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सैयदा सुमेरा अंबरीन की ज़ेरे निगरानी किया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सैयदा सुमेरा अंबरीन ने कहा कि घरों के बाहर कायम तजावजात का खात्मा किया जाएगा। गांव के बाहर जोड़ों पर कब्जा करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। तो आपको अपडेट कर रहे हैं। सांगला हिल के नवाही गांव चक नंबर 123 में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सैयदा सुमेरा अंबरीन की ज़ेरे निगरानी किया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सांगला हिल सैयदा सुमेरा अंबरीन ने कहा कि घरों के बाहर कायम तजावजात का खात्मा किया जाएगा। गाँव के जोड़ों पर कब्जा करने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। बुलेटिन आपने मुलाहिजा किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल